دین ماں دنیائے ماں ایمان ماں، دین ماں دنیائے ماں ایمان ماں، حضرت وارث علی سلطان ماں۔ سرکار وارث پاک فروخ آباد میں ایک جگہ جلوہ افروز ہے۔ امیر فروخ آباد آپ سے ملاقات کی غرض سے آتے ہیں۔ سرکار ابھی کسی شخص کو مرید کر رہے ہیں۔ امیر فروخ آباد بیٹھ جاتے ہیں۔ اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ حجرہ کھلتا ہے اور سرکار وارث پاک باہر نکلتے ہیں۔ یہ جلدی سے کھڑے ہوتے ہیں اور سلام پیش کرتے ہیں۔ سرکار سلام کا جواب دیتے ہوئے نکل جاتے ہیں۔ انہیں بڑا احساس ہوتا ہے کہ میں تو سرکار وارث پاک سے ملنے اتنی دور سے آیا تھا، انہوں نے میری طرف دیکھا بھی نہیں اور جواب دیتے ہوئے نکل گئے۔ یہ افسوس میں اٹھے اور چلنے لگے تو خادم نے کہا کہاں جا رہے ہیں؟ تو کیوں؟ کہا آپ کو سرکار اندر یاد کر رہے ہیں۔ تو انہیں بڑی حیرت ہوئی اور بارگاہ سرکار عالم پناہ میں نذرانہ عقیدت پیش کیا۔ اشرف الوارثین تاج العارفین امام الواصلین سرکار عالم پناہ وارث پاک اعظم اللہ ذکرہ کو حضور ایک نذرانہ عقیدت پیش کر رہا ہوں۔ گنگا فرمائیں۔ اور سے 2 سال پہلے جبا شریف سرکار میں ایک گزرا ہوا تھا، آپ کا لطف و کرم درکار ہو کر میں پہنچا نہیں تھا ٹائم کو پیش کرانا رہتا ہوں۔ لمحہ لمحہ بارش انوار ہے، لمحہ لمحہ بارش انوار ہے، میرے وارث کا جہاں دربار ہے، میرے وارث کا جہاں دربار ہے، مرکز الفت ہے دیوا کی فضا، مرکز الفت ہے دیوا کی فضا، مظہر عرفان تیرا دوار ہے، مظہر عرفان تیرا دوار ہے، نامراد عشق تو روتا ہے کیوں، نامراد عشق تو روتا ہے کیوں، جلوہ وارث تو جلوہ بار ہے، جلوہ وارث تو جلوہ بار ہے۔ اور یہ شعر میں حیران کو شخصیات کی نظر کر رہا ہوں کہ چوم کر احرام دل نے یہ کہا، چوم کر احرام دل نے یہ کہا، پیرہن بھی کتنا خوشبودار ہے، پیرہن بھی کتنا خوشبودار ہے، میری آنکھوں میں بھی تو دل میں بھی تو، میری آنکھوں میں بھی تو دل میں بھی تو، اے صنم تو کیسا
पर्दा दार है, ऐ सनम तू कैसा पर्दा दार है, ये है दीवानों की जलवागाहें, ये है दीवानों की जलवागाह इश्क, आशिकों ये हुस्न की सरकार है, आशिकों ये हुस्न की सरकार है, उन पा है मखसूस वारिस का करम, उन पा है मखसूस वारिस का करम, जिनके तन पर आपकी दस्तार है, जिनके तन पर आपकी दस्तार है। और ये शेर आपकी नजर कर रहा हूँ, जिनके लफ्जों की महक आलम में है, जिनके लफ्जों की महक आलम में है, वो हंसी महमूद की गुफ्तार है, वो हंसी महमूद की गुफ्तार है। मक्ता पेश कर रहा हूँ आज के जश्न में मंसूब कर रहा हूँ मुलाकात में कि क्यों ना खुश हो आज फहमी वारिसी, क्यों ना खुश हो आज फहमी वारिसी, जश्न वारिस आमदे सरकार है, जश्न वारिस क्यों ना खुश हो आज फहमी वारिसी, जश्न वारिस आमदे सरकार है। फहमी वारसी साहब ने एक शेर में सद्दू मियां का जिक्र किया। मुरादाबाद अब तो अमरोहा अलग हो गया, पहले मुरादाबाद अमरोहा एक ही जिला था। वहां पर एक खानका है हजरत उमर शाह साहब वारसी रहमतुल्लाह अलैह की। हजरत उमर शाह साहब वारसी रहमतुल्लाह अलैह के जो वालिद वो साबरी सिलसिले के बुजुर्ग थे। उनके वालिद ने उन्हें ये हुक्म दिया कि आप देवशरीफ जाओ, तुम्हारा हिस्सा देवशरीफ में है, वहां जाकर मुरीद हो। इसी बीच में आपके वालिद का पर्दा हो गया। एक दिन उमर शाह साहब ख्वाब में देखते हैं कि एक दरिया है और दरिया के उस पार उनके वालिद खड़े हैं और एक अजदहा है जो पानी के अंदर है और वो कह रहे हैं कि पूरब के रास्ते से आ जाओ, पूरब की तरफ से घूम के आ जाओ। उसके बाद एक बुजुर्ग एक चाकू देते हैं कि ये चाकू लो और इस अजदहे को मारो और पूरब की तरफ से आ जाओ। सुबह को उठते हैं, ख्वाब याद आता है, सोचते हैं और एकदम से अपने वालिद की बात याद आती है कि मेरे वालिद ने कहा था कि तुम्हारा हिस्सा देवशरीफ में है, वहां जाके मुरीद हो। आप फौरन देवशरीफ के लिए चल दें, पूरब का रास्ता वही है मुरादाबाद से। जब देवशरीफ पहुंचते हैं तो हजरत शाह विलाय साहब के सज्जादे शाह फजल हुसैन साहब के यहाँ कयाम पजीर होते हैं। ये जाके रुकते हैं, उसके बाद सरकार वारिस पाक की बारगाह में तशरीफ ले जाते हैं और वहां मुरीद होते हैं। सिलसिला वारसिया में मुरीद करने का तरीका बहुत छोटा।
हाथ पकड़ता हूं पीर का, फैज़न पाक का, अल्लाह रसूल। ये मुरीद होके आते हैं कि दिल में ख्याल आता है, साबरी सिलसिले की मुरीदी और दिगर सिलसिलों की मुरीदी इन्होंने देखी थी अपने वालिद की सरपरस्ती में, तो इनको ये ख्याल आता है कि यार ये तो बड़ी मुख्तसर सी, ये सोचते हुए जब पहुंचते हैं तो शाह फजल हुसैन साहब फरमाते हैं कि उमर शाह साहब, वो जो तुमने ख्वाब देखा था उसमें जो छुरी दी थी वो हमने ही दी थी, और वो अजगर जो था, वो अस्तहा जो था, वो आपके ये वसवसे ही थे जो आप सोचते हुए आ रहे हैं। बहुत एहसास होता है, फौरन वापस सरकार वारिस पाक की बारगाह में जाते हैं और माफी मांगते हैं। ये वाकया मैंने यूं सुनाया कि आज उसी खानवादे के दो चिराग, साद महमूद वारसी साहब और वारिस महमूद वारसी साहब इस महफिल में जलवा अफरोज है। शाह फजल हुसैन साहब का ये खानदान और सद्दू मियाँ आज जहां हजरत सरकार वारिस पाक के आस्ताना आलिया के आस्ताना मैनेजर और हजरत वारिस अली शाह मुस्लिम ट्रस्ट के ट्रस्टी सद गुड्डू मियाँ भी उसी खानवादे से ट्रस्टी भी है और सेशन की जो है सद्दू मियाँ उसी दरगाह की शाबिलाए साहब के सच्चादे भी है। ये हमारी खुशनसीबी है कि यहाँ आज जलवा अफरोज है। मैं अब बहुत अदब के साथ अल्फाज कर रहा हूँ सरकार वारिस पाक में मरकबत का हदिया पेश करने के लिए अपने भाई नसीम वारसी से कि आए और सरकार आलम पनाह की बारगाह में अपना नज़राने अकीदत पेश करें। हजरात, चंद शेर पेश कर रहा हूँ, सुनाते। ज़माने का सताया हूँ, तुम्हारा नाम लेवा हूँ, मेरे वारिस करम कर दो, करम कर दो, करम कर दो। इसी उम्मीद पे अब तक मेरे सरकार जिंदा हूँ, मेरे वारिस करम कर दो, करम कर दो, करम कर दो। मैं हूँ लाचार या वारिस, हो तुम मुख्तार या वारिस, करम हर बार या वारिस, मेरे सरकार या वारिस। मैं हूँ लाचार या वारिस, हो तुम मुख्तार या वारिस, करम हर बार या वारिस, मेरे सरकार या वारिस। गमों की भीड़ लेकर मैं तुम्हारे दर पे आया हूँ, मेरे वारिस करम कर दो, करम कर दो, करम कर दो। मोहम्मद मुस्तफा वाले, अली मुश्किल कुशा वाले, जनाबे फातिमा वाले, शहीदे करबला वाले। मोहम्मद मुस्तफा वाले, अली मुश्किल कुशा वाले, जनाबे फातिमा वाले, शहीदे करबला वाले। तुम्हारा नाम ले लेकर मेरे सरकार जिंदा हूँ, मेरे वारिस करम कर दो, करम कर दो, करम कर दो। तुम्ही से है भरम अपना, तुम्ही से है हशम अपना, तुम्हें कहते हैं हम अपना, सुनाए तुमको गम अपना। बचा लो मुझको या वारिस के अब रुसवाए दुनिया हूँ, मेरे वारिस करम कर दो, करम कर दो, करम कर दो।
میرے آقا میرے وارث، میرے مولا میرے وارث، میں ہوں تنہا میرے وارث، کرم اتنا میرے وارث، بس اپنا کہے تو دنیا سوچتی ہے بے سہارا ہوں میرے وارث، کرم کر دو کرم کر دو کرم کر دو۔ اور حضرات مقطع پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائے کہ سراپا بے کلی ہوں میں، کہ محروم خوشی ہوں میں، مکمل تشنگی ہوں میں، نسیم وارثی ہوں میں، سراپا بے کلی ہوں میں، کہ محروم خوشی ہوں میں، مکمل تشنگی ہوں میں، نسیم وارثی ہوں میں، عطا ہو بادائے عرفاں تمہارے در پہ آیا ہوں میرے وارث میرے وارث میرے وارث، کرم کر دو، اسی امید پہ اب تک میرے سرکار زندہ ہوں میرے وارث، کرم کر دو کرم کر دو کرم کر دو۔ زہے شانو وقار شاہ وارث، زہے شانو وقار شاہ وارث، دل و جانم نثار شاہ وارث، جلالے او جلالے شیر یزدہ، جلالے او جلالے شیر یزدہ، ہم عالم شکار شاہ وارث۔ بارہ بنکی دیوا شریف سے کچھ دوری پر ایک ڈکیت ہوا کرتے تھے خدا بخش۔ سرکار وارث پاک کو رات میں ادھر سے نکلنا، سرکار پالکی میں سفر کرتے تھے، کچھ خادموں نے کہا کہ سرکار صبح کو چلیے گا، رات میں خدا بخش لوٹ لیں گے۔ سرکار نے کہا کہ اگر خدا بخش آئے تو تم لوگ پالکی چھوڑ کر بھاگ جانا۔ سرکار کہ جب خدا بخش آئے پالکی چھوڑ کے چلے گئے۔ خدا بخش سمجھے کہ آج تو بے پناہ زیور بے پناہ مال ملے گا، پالکی ہے، جیسی پالکی سے چرمن ہٹاتے ہیں تو سرکار عالم پناہ سے جیسی نظر ملتی ہے تو گئے کام سے۔ سرکار عالم پناہ نے ہاتھوں ہاتھ مرید کیا اور حکم فرمایا، ایک چھڑی سے ایک ہتھ کھینچی اور ہتھ کھینچ کے یہ حکم فرمایا کہ سنا سنا خدا بخش، اس حد سے باہر مت جانا، جو یہاں اگا ہے وہ کھانا، جو یہاں بیٹھے بیٹھے مل جائے اسے کھانا، اور دستے طلب دراز مت کرنا، کسی کے آگے ہاتھ مت پھیلانا۔ خدا بخش رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ سرکار بالکل دو خواہشیں میری بھی ہیں، ایک یہ کہ جب آپ ادھر سے گزریں تو آپ دیدار کرا کے جائیں، اور ایک خواہش یہ کہ جب دم آخر ہو تو میرے منہ پہ یا وارث ہو اور آپ سامنے۔ سرکار نے کہا ایسی ہو۔ خدا بخش نے پوری زندگی اسی حد کے اندر گزار دی۔ سرکار وارث پاک کے یہ واقعہ میں نے یوں سنایا کہ سرکار عالم پناہ کہ آپ جتنے واقعات پڑھیں گے، کسی کو حکم دیا کہ آگے بند مت کرنا، کسی سے کہا کہ چپ رہنا، کہتے تھے کہ آپ سرکار کے بہت چاہنے والے ہیں اور ہمارا یہ کام کرا دیں، ہمارا یہ کام کرا دیں، تو خدا بخش جو تھے وہ گاٹھ لگا دیا کرتے تھے آرام میں۔ جب دوسرا آیا تو اس کی گاٹھ لگا لی، تیسرا جب سرکار ادھر سے گزرتے تھے کہ سرکار اس کا یہ کام ہے، ایک گاٹھ کھولتی، سرکار اس کا یہ کام ہے، سرکار اس کا یہ کام ہے، اور گاٹھیں کھولتے جا رہے ہیں اور سب کی بس باتیں بتاتے جا رہے ہیں۔ ایک دن سرکار کی رحمت جوش پہ تھی، فرمایا سنا سنا خدا بخش، گاٹھیں مت لگایا کرو، جو تم سمجھو وہ کر دیا، جو تم سمجھو وہ کر دیا۔ یہ شان ہے سرکار عالم پناہ کے غلاموں کی۔ میں نے یہ ماحول جو بنایا
وہ اپنے مہمان مقرر شہر جگر میں پہلی بار تشریف لائے ہیں حضرت علامہ مولانا نعرہ حیدری یا وارث یا وارث یا وارث. الحمد لله الذي هدانا الطريق وجعل لنا التوفيق خير رفيق والصلاة والسلام على من أرسله هدى وبالاهتداء حقيق ونورا به الاقتداء يليق وعلى آله وصحبه الذين صعدوا في مناهج الصدق بالتصديق وصعدوا في معارج الحق بالتحقيق. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المعين. محظوظ ہو رہے تھے چند معروضات بشکل کلمات طیبات پیش کرنے کی سعادتیں حاصل کروں گا. بہتر اور مناسب اور انسب عرض و معروض سے پیشتر اپنی اور ساری کائنات کے مرکز عقیدت حضور جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ عالیہ میں نذرانِ درود پاک پیش کریں. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم. صلو علیہ صلاۃ و سلام علیہ یا رسول اللہ. حضرات، ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ تقریر کی نہیں جاتی ہے، تقریر کروائی جاتی ہے. سامعین کیسا سنتے ہیں، کیسا ایٹماسفیئر آپ کریٹ کرتے ہیں، کیسی گفتگو آپ سننا چاہتے ہیں، یہ آپ پر منحصر ہے. تو آپ اگر اچھے ماحول میں ایک اچھا ماحول بنا لیں گے تو انشاءاللہ سننے سنانے کا لطف آئے گا. ایک بار نبی اور آل نبی پر بآواز بلند سب لوگ مل کے پڑھیں. اللہم صلی علی صلی اللہ علی نبی الامی والہ صلی اللہ علیہ وسلم. صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اپنے اپنے گھر کی خیر و برکت کے لیے ایک بار اور پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد طب القلوب و دوائیہ وعافیت الابدان و شفائیہ و نور الابصار و ضیاءیہ و آلہ و صحبہ بارک وسلم. صلو علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. نقید اہل سنت، برادر عزیز محترم کشش وارسی صاحب جو اپنے فرض منصبی کو بخوبی انجام دے رہے ہیں. راز الہ آبادی جن کی ذات محتاج تعارف نہیں، راز صاحب نعتگوئی میں جن کی ایک انفرادی حیثیت ہے، ایک ممتاز شخصیت کا نام راز الہ آبادی. راز جب اپنے جذبات و احساسات کا مظاہرہ کرتے ہیں تو یوں کہتے ہیں، اس نور کے دریا کی طرف دیکھتے رہنا، جہاں اچھا لگے بول دیجیے گا محبت سے سبحان اللہ. اس نور کے دریا کی طرف دیکھتے رہنا، تم گنبد خضرا کی طرف دیکھتے رہنا. اس
उस नूर के दरिया की तरफ देखते रहना, तुम गुंबदे खजरा की तरफ देखते रहना, और जन्नत की तमन्ना हो अगर दिल में तुम्हारे, बस शहरे मदीना की तरफ देखते रहना। और उठ जाएंगे एक रोज हेजा बातें मसाफत, उठ जाएंगे एक रोज हेजा बातें मसाफत, बस हिंद से तैबा की तरफ देखते रहना, बस हिंद से तैबा की तरफ। हजरात, ये सरकार आलम पनाह की महफिल पाक और ये रंग जिस पे चढ़ गया, ये रंग आलम पनाह हो गए उसके संग, और आलम पनाह हो गए जिसके संग वो जीत गया तमाम जंग। इसका कोई जवाब नहीं, इस रंग का कोई, ये वारसी रंग, खुशनसीब है वो अफराद जो इस रंग में रंगे हैं। अल्लाह ताला सबको इस रंग में रंगने की तौफीक रफीक अता फरमाए। मैंने कुरान पाक की जिस आयत मुबारका की तिलावत का शरफ हासिल किया, उस आयत मुबारका का आसान सा तर्जमा अपने ज़हन में महफूज करें। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, कुरान का ऐलान है, इन्नल्लाह अश्तरा, अल्लाह ने खरीद लिया, अल्लाह ने कौन कह रहा है? कुरान कह रहा है। अल्लाह ने, ये खरीदना और बेचना इंसान की फितरत, तकाज़े बशरियत, जरूरत इंसानियत, नेसेसिटी ऑफ ह्यूमैनिटी, नेसेसिटी ऑफ मैनकाइंड, इंसान का काम है चीजें खरीदता है और बेचता है। कुरान कह रहा है अल्लाह ने खरीद लिया। जिंदगी में बहुत सी चीजें आपने खरीदी होंगी, बहुत सी चीजें आपने बेची होंगी, इंशाअल्लाह मुस्तकबिल करीब में बहुत सी चीजें आप खरीदेंगे, बहुत सी चीजें आप बेचेंगे। बंदे का काम है खरीदना और बेचना, और कुरान कह रहा है अल्लाह ने खरीद लिया। बंदे का खरीदना और है मालिक का खरीदना, दोनों में बहुत बड़ा फर्क, दोनों में बहुत बड़ा फर्क। हमारा खरीदना और है हमारे बनाने वाले का खरीदना। इसलिए कि हम खरीदें तो जमीन खरीदें, हम खरीदें तो मकान खरीदें, हम खरीदें तो दुकान खरीदें, हम खरीदें तो खेतों खलियान खरीदें, हम खरीदें तो प्रॉपर्टी खरीदें, हम खरीदें तो जायदाद खरीदें। हमारा खरीदना और है हमारे बनाने वाले का खरीदना। There is a huge difference between the creator and the creation. बंदे का खरीदना और है मालिके बंदा का खरीदना। हमारा खरीदना और है हमारे परवरिंदा का खरीदना। हमारा खरीदना और है हमारे बनाने वाले का खरीदना। दोनों में बहुत बड़ा फर्क है। इसलिए कि वो रहमान है, वो रहीम है, वो करीम है, वो समी है, वो अलीम है, वो कबीर है, वो बसीर है, वो खल्लाक है, वो रज़्ज़ाक है, वो सत्तार है, वो गफ्फार है, वो कादिर मुतलक है, सर्वशक्तिमान है, सुपर पावर है, ओमनी प्रेजेंट है, ओमनी पोटेंट है, ओमनी सेंट है, जर्रे जर्रे का मालिक, कतरे कतरे का मालिक, गोशे गोशे का मालिक, टुकड़े टुकड़े का मालिक, हिस्से हिस्से का मालिक, चप्पे चप्पे का मालिक, बारो भर को पैदा करने वाला, खुशकोतर को पैदा करने वाला, संगो शजर को पैदा करने वाला, लालो गोहर को पैदा करने वाला, लैलो नहर का पैदा करने वाला, जिन्नो बशर का पैदा करने वाला, बेनजीर है, बेमिसाल है, मैचिलेस है, यूनिक है, इंडिविजुअल है। न उसकी तरह कोई है, न वो किसी की तरह है, न उसकी कोई औलाद है, न वो किसी का बाप है। वो लामहदूद है, असीमित है, निराकार है, अनलिमिटेड है, शक्लो अशकाल से पाक है, जिस्मो जिस्मानियात से पाक है, जमानो मकान से पाक है। द क्रिएटर ऑफ द होल वर्ल्ड, सारी कायनात का रचयिता है, सारी कायनात को बनाने वाला है, सारी कायनात का परवरिंदा है। उसका खरीदना और है हमारा खरीदना। दोनों में बहुत बड़ा फर्क। बंदे का खरीदना और मालिक बंदा का खरीदना। या इंटेलेक्चुअल पर्सनालिटीज और क्वालिफाइड तबका मौजूद है, इसलिए मैं जो बात कहना चाहता हूं पूरी जिम्मेदारी के साथ कहना चाहता हूं, और एक एक नुक्ते को आपके भेजे में भेजने की कोशिश करूंगा इंशाअल्लाह। जोश में नहीं, पूरे होश में। अल्लाह ने खरीदा, पता लगाओ क्या खरीदा। कुरान से पूछो, कुरान बता, अल्लाह ने खरीदा तो क्या खरीदा? एक कुरान बता, अल्लाह ने खरीदा तो क्या खरीदा? तो कुरान कहता है मिनल मोमिनीन अनफुसहुम व अम्वालहुम, मोमिनों की जानों को खरीदा है, मोमिनों के मालों को खरीदा है। अल्लाह ने दो चीजें खरीदी, तवज्जो चाहता हूं। दो चीजें, मोमिनों की जान, मोमिनों का, सबकी जान नहीं, सबका माल नहीं। दिया तो अल्लाह ने सबको, दिया तो सबको,
काफिरों को जान काफिरों को माल, मुश्रिकों को जान मुश्रिकों को माल, मुनाफिकों को जान मुनाफिकों को माल, यहूदियों को जान यहूदियों को माल, नसरानियों को जान नसरानियों को माल, जैनिस्ट को जान जैनिस्ट को माल, बुद्धिस्ट को जान बुद्धिस्ट को माल। अल्लाह ने जानो माल से सबको नवाजा, जानो माल से सबको सरफराज किया, लेकिन जब खरीदने की बात आई है तो मोमिनों की जान, खरीदने की बात आई तो मोमिनों का माल। व्हाट इज रीजन बिहाइंड दिस काइंड ऑफ एक्ट ऑफ अल्लाह अलमाइटी? आखिर फलसफा क्या है, लॉजिक क्या है कि मालिक कायनात ने दिया सबको और खरीदा मोमिनों का, दिया सबको, इतना दिया कि कोई नमरूद बना, कोई फिरौन बना, कोई शद्दाद बना, कोई कारून बना, कोई यजीद पलीद बना, कोई बुश जैसा मलून बना, कोई प्लेयर जैसा मरदूद बना, कोई सलमान रुश्दी जैसा गुस्ताखे रसूल बना, दिया तो सबको बेहिसाब, लेकिन जब खरीदने की बात आई तो मोमिनों की जान, खरीदने की बात आई तो मोमिनों का माल। मैंने कहा हे अल्लाह, मोमिनों की ही जान क्यों खरीदी, मोमिनों का ही माल क्यों खरीदा? तवज्जो चाहता हूँ। हे अल्लाह, मोमिनों की जान को क्यों खरीदा, मोमिनों की माल को क्यों खरीदा? हे अल्लाह, मोमिनों के माल को क्यों खरीदा, मोमिनों की जान को क्यों खरीदा? तो जवाब आया, रब की रुबूबियत शहादत दे रही है, इसलिए कि मोमिनों की जान को, मोमिनों के माल को मेरे महबूब ने पसंद कर लिया है, और जिसको मुस्तफा ने पसंद कर लिया है उसको खुदा ने पसंद कर लिया है, उसको रसूलुल्लाह ने पसंद कर लिया है, उसे अल्लाह ने पसंद कर लिया है। नबी ने सबकी जान नहीं पसंद की है, सबका माल नहीं पसंद किया है। नबी ने पसंद किया है तो मोमिनों की जान पसंद की है, नबी ने पसंद किया है तो मोमिनों का माल पसंद किया। अब मुझे एक बात कहने की इजाजत दी जाए, अब हमको कोई पसंद करे या ना पसंद करे, अमेरिका पसंद करे या ना पसंद करे, बरतानिया पसंद करे या ना पसंद करे, यूरोपियन कंट्रीज पसंद करे या ना पसंद करे, वेस्टर्न कल्चर पसंद करे या ना पसंद करे, मगरबी तहजीब पसंद करे या ना पसंद करे, हमें दुनिया का कोई अमीर तरीन खित्ता गल्फ कंट्रीज पसंद करे या ना पसंद करे, हमको कोई दुनियादार पसंद करे या ना पसंद करे, हमको तो महबूबे परवरदिगार ने पसंद कर लिया है, हमको तो परवरदिगार ने पसंद कर लिया है। तो जिसको अल्लाह ने पसंद कर लिया हो, जिसको रसूलुल्लाह ने पसंद कर लिया हो, न जमीन पर उसकी कोई मिसाल है, न आसमान पर उसकी कोई मिसाल है, वो यहां भी बेमिसाल है। और जिसको रसूलुल्लाह ने पसंद कर लिया उसका कोई जवाब है, कोई जवाब है, कोई जवाब है? रसूल ने जिसे पसंद कर लिया उसका कोई जवाब? अगर जवाब कैसे लाओगे हजरत, तवज्जो चाहता हूं, जिसे रसूल पसंद कर ले उसका जवाब कैसे लाओगे? जिसे गांव का प्रधान पसंद कर ले उसका कोई जवाब नहीं। जो प्रधान जी की पसंद बन जाए उसका मामला ऐसा होता है कि पूरे गांव में उसका जलवा होता है, ऐसा जलवा होता है कि जिसके घर के सामने से चाहता है नाली बनवाता है। कोई प्रधान तो नहीं, अगर है तो उसकी मजबूरी है, हमारे लिए बताना जरूरी है। जो प्रधान की पसंद बन जाए पूरे गांव में उसका जवाब नहीं, जो नगर पंचायत अध्यक्ष की पसंद बन जाए पूरे टाउन एरिया में उसका जवाब नहीं, जो विधायक की पसंद बन जाए पूरे विधानसभा क्षेत्र में उसका जवाब नहीं, जो सांसद की पसंद बन जाए पूरे संसदीय इलाके में उसका जवाब नहीं, जो वजीर आला की पसंद बन जाए पूरे सूबे में उसका जवाब नहीं, जो वजीर आजम की पसंद बन जाए पूरे मुल्क में उसका जवाब नहीं। मुझे कहने दिया जाए हम वजीर आला की पसंद नहीं है, हम वजीर आजम की पसंद नहीं है, हम रसूल आजम की पसंद है, हम फारूक आजम की पसंद है, हम शहीद आजम की पसंद है, हम वारिस आजम की पसंद है, हम रोज़े आजम की पसंद है, हम मुजद्दिद आजम की पसंद है, हम ख्वाजा आजम की पसंद है। तो जिसको रसूल आजम ने पसंद कर लिया है, न जमीन पर उसका कोई, उसकी कोई मिसाल है, न आसमान पर उसकी कोई मिसाल है, वो यहाँ भी बेमिसाल है, वहां भी बेमिसाल है। जैसे रसूलुल्लाह ने पसंद कर लिया उसका कोई जवाब, उसका कोई जवाब दिखा दूं? ख्वाजा को रसूल ने पसंद कर लिया, ख्वाजा का कोई जवाब? ख्वाजा हमें जवाब कैसे लाओगे ख्वाजा का? अकॉर्डिंग टू इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एवरी पॉलिटिकल पार्टी कैन गवर्न ओनली 5 years। ये हिंदुस्तान का दस्तूर है, ये हिंदुस्तान का आईन है कि कोई भी सियासी जमात 5 साल से ज्यादा हुकूमत नहीं कर सकती।
اور غریب نواز 800 سال سے کر رہے ہیں. کتنے سو سال؟ نیئر اباؤٹ 800 ایئرس. گزشتہ عرس کے موقع پر شہنشاہ ہندوستان کی بارگاہ میں حاضری کی سعادت نصیب ہوئی. میں نے جنتی دروازے پر ایک بینر دیکھا بھائی صاحب, جس میں لکھا تھا 796واں عرس. کتنا؟ 96. صرف 4 سال باقی ہیں, 800 برس ہونے جا رہے ہیں. میں سوچنے لگا یہ غریب نواز ہندوستان میں 5 سال چلائی نہیں چلتی, اور 5 سال کی بات کوئی کیا کرے. نقیب صاحب ہمارے آ گئے ہیں, ہمارے محترم معزز, ان کے حوالے سے یہ نقطہ آپ تک پہنچانے کی کوشش کرا. 5 سال کی بات کوئی کیا کرے. 18-20 مل کر ایک ہوئے تھے. کسی نے کہا ہمیں یہ چاہیے, کسی نے کہا ہمیں وہ چاہیے, کسی نے کہا ہمیں وہ چاہیے. 13 دن میں 13 ہی ہو گئے. 13 دن میں برباد, 3 مہینے میں برباد, 3 سال میں برباد. میں نے کہا یہ غریب نواز یہ 800 برس حکومت کیسے چلی؟ تو درے غریب نواز سے آواز آئی ہے میرے عاشق سن, اب تک جتنی حکومتیں بنی تھی یہ دلوں کو جوڑ کر بنی تھی, اس لیے تباہ ہو گئی. میری حکومت دلوں کی بنیاد پر نہیں, دلوں کو جوڑ کر بنی ہے, دلوں کو جوڑ کر بنی ہے, جو چلتی جا رہی ہے, جو بڑھتی جا رہی ہے. اس غریب نواز کا کوئی جواب؟ اس غریب نواز کا کوئی جواب؟ یہ دل جوڑ رہے تھے اور غریب نواز دل جوڑ رہے. ایسا جوڑا ہے کہ تم دلی میں دل جوڑ رہے تھے, مراد آباد میں دل توڑ رہے تھے, تم دلی میں دل جوڑ رہے تھے, میرٹھ میں دل توڑ رہے تھے, تم دلی میں دل جوڑ رہے تھے, احمد آباد میں دل توڑ رہے تھے, تم دلی میں دل جوڑ رہے تھے, سورت میں دل توڑ رہے تھے, تم دلی میں دل جوڑ رہے تھے, علی گڑھ میں دل توڑ رہے تھے, تم دلی میں دل جوڑ رہے تھے, فیض آباد میں دل توڑ رہے تھے, تم دلی میں دل جوڑ رہے تھے, الہ آباد میں دل توڑ رہے تھے. تم ایک شہر, ایک صوبہ, ایک ملک نہ چھوڑ سکے. میرے غریب نواز نے پورے برے صغیر کو جوڑ دیا ہے, پورے برے صغیر کو جوڑا ہے. ایسا جوڑا ہے, ایسا جوڑا ہے. ہندو بھی نظر آتا ہے, سکھ بھی نظر آتا ہے, عیسائی بھی نظر آتا ہے, پارسی بھی نظر آتا ہے. معلوم یہ ہوا جو آتا ہے وہ پاتا ہے, جو پاتا ہے وہ کھاتا ہے. غریب نواز کا کوئی جواب؟ اچھا ایک بات بتائیے ذرا سنجیدگی کے ساتھ, غریب نواز کتنے برس سے بانٹ رہے ہیں؟ بولو. 800 برس سے. کتنے برس سے؟ 800 سال سے. کوئی بتا سکتا ہے کہ کتنا بٹا کتنا گھٹا؟ کوئی بتا سکتا ہے کہ کتنا بٹا کتنا بچا؟ سی بی آئی بھی نہیں بتا سکتی. ہندوستان کی سب سے معتبر خفیہ ایجنسی سینٹرل بیورو آف انویسٹیگیشن یہ بھی نہیں بتا سکتی کہ کتنا باٹا. ایک ہی جملے میں بات کلیئر کیے دے رہا ہوں. غریب نواز 800 برس سے بانٹ رہے ہیں. جو آتا ہے وہ پاتا ہے, جو پاتا ہے وہ کھاتا ہے, کھاتا جاتا ہے, آتا جاتا ہے, لاتا جاتا ہے, پاتا جاتا ہے, بار بار جاتا ہے, بار بار پاتا ہے. مجھے کہنے کی اجازت دی جائے, جس غریب نواز کو مصطفیٰ نے دیا اس غریب نواز کی عطا کا یہ عالم ہے, تو جس مصطفیٰ کو خدا نے دیا اس حبیب کا عالم کیا ہوگا, اس محبوب کا عالم کیا ہوگا, اس رسول کا عالم کیا ہوگا. ارے حقیقت تو یہ ہے جب ان کے گدا بھر دیتے ہیں شان زمانہ کی جھولی, محتاج کا جب یہ عالم ہے محتاج کا عالم کا. ولی کا جب یہ عالم ہے, نبی کا عالم, نبی کا عالم. بس ایک جملہ کہہ دوں عقیدے کا, خدا نے اپنے بزرگوں کی ذل عطف میں رہ کر یہ جملہ آپ تک پہنچا رہا ہوں. خدا نے نبی کو دیا, نبی نے علی کو دیا. خدا نے نبی کو دیا, نبی نے علی کو دیا, علی نے ولی کو دیا, اور ولی نے ہم سبھی کو دیا, ولی نے ہم سبھی کو دیا. ارے جو عالم پناہ سے ملے گا وہ حقیقت میں عالم پناہ کا نہیں, وہ علی کا ہے. اور جو علی سے ملے گا وہ نبی کا ہے, اور جو نبی سے مل رہا ہے وہ خدا کا ہے. کون کہتا ہے ولیوں سے مانگنا شرک ہے؟ اس لیے کہ ولیوں سے جو مل رہا ہے وہ حقیقت میں خدا کی عطا ہے, مصطفیٰ کا پتہ ہے.
اسی لیے ہم سنیوں نے اپنا طریقہ بنا لیا، جب ہم کو مانگنا ہوتا ہے تو ہم کسی سیاسی جماعت کے پاس نہیں جاتے، ہم ولیوں کے آستانے پر آ جاتے ہیں، عالم پناہ کی چوکھٹ پر آ جاتے ہیں، ان کے دامنے کرم سے جڑ جاتے ہیں، اور جو چاہتے ہیں وہ مل جاتا ہے، جو چاہتے ہیں وہ عطا ہو جاتا۔ اچھا ایک بات اور ٹھہر کے بتاؤ، غریب نواز شہنشاہ ہندوستان، کل بھی غریب نواز کو شہنشاہ ہندوستان کہا گیا، آج بھی کہا جا رہا ہے، انشاءاللہ صبح قیامت تک کوئی کہہ سکتا ہے کہ آگے بگڑ جائے گی حکومت، کوئی کہہ سکتا ہے کہ سمرتھن کھینچ لیا جائے گا، سپورٹنگ پارٹیاں پیچھے ہٹ جائیں گی، نہیں، اس لیے کہ غریب نواز نے جس پر کرم کر دیا اس کی حکومت بن گئی، غریب نواز کی نگاہ توجہ جس پر ہو گئی اس کا مقدر سنور گیا۔ غریب نواز سے پہلے ہندوستان میں مسلمان آئے، لیکن اسلام کی فضا ہموار ہوئی تو غریب نواز کے قدم ناز کی برکت سے۔ مسلمان پہلے بھی آئے، مسلمان پہلے بھی آئے، لیکن جو فضا ہموار ہوئی غریب نواز کے قدم ناز کی برکت۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہندوستان میں دو طرح کے مسلمان ہیں، توجہ چاہتا ہوں، ہندوستان میں دو طرح کے مسلمان، ایک وہ مسلمان جو زمین کے لیے، ایک وہ مسلمان جو دین کے لیے، جو زمین کے لیے آیا اس کا نام بابر ظہیر الدین ہے، اور جو دین کے لیے آیا اس کا نام خواجہ معین الدین ہے، خواجہ معین الدین ہے۔ ارے جو زمین کے لیے آ رہا ہے وہ فوج لے کر آ رہا ہے، جو زمین کے لیے آ رہا ہے ہتھیار لے کر آ رہا ہے، جو زمین کے لیے آ رہا ہے تلوار لے کر آ رہا ہے، وہ جو دین کے لیے آ رہا ہے مصطفیٰ کا کردار لے کر آ رہا ہے، مدینے والے کا کردار لے کر آ رہا ہے۔ غریب نواز جدھر سے گزر رہے ہیں لوگ کلمہ پڑھتے جا رہے ہیں، غریب نواز شہروں سے گزرے لوگ کلمہ پڑھ رہے ہیں، گنجوں سے گزرے لوگ کلمہ پڑھ رہے ہیں۔ ارے جب عطائے رسول کا یہ عالم ہے تو پیارے رسول کا عالم کیا ہوگا، ہمارے رسول کا عالم کیا ہوگا؟ پتا چلا جس کو مصطفیٰ نے پسند کر لیا اس کا کوئی جواب، اس کا کوئی جواب۔ اب ایک بات یہاں پر اور ٹھہر کے بتاؤ مجھے، آج کا یہ کرنٹ ایشو ہے، ایک حساس موضوع ہے آج۔ مومنوں کو اللہ نے پسند کر لیا، تو جس کو اللہ نے پسند کر لیا ہو، جس کو رسول اللہ نے پسند کر لیا ہو، وہ آتنکوادی ہوگا، وہ دہشت گرد ہوگا، وہ ٹیررسٹ ہوگا، وہ فنڈامنٹسٹ ہوگا، وہ کنزرویٹو ہوگا، وہ انتہا پسند ہوگا؟ نہیں، جس کو اللہ نے پسند کر لیا ہے، جس کو رسول اللہ نے پسند کر لیا ہے، وہ انتہا پسند نہیں، وہ تو امن پسند ہے، وہ تو سکون پسند ہے، وہ سلامتی پسند ہے، وہ سینکٹی آف ہیومینٹی کو ڈیمولائش نہیں کر سکتا ہے، بلکہ انسانیت کے تقدس کو بلند کرنے والا ہے، انسانیت کے مراتب کو بلند کرنے والا ہے۔ پتا چلا ہم کو دنیا دار پسند کرے یا نہ پسند کرے، ہم کو پروردگار نے پسند کرے۔ ان اللہ اشترا، اللہ نے خرید لیا، اللہ نے خرید لیا مومنوں کی جانوں کو، مومنوں کے مالوں کو اللہ نے خرید لیا۔ اچھا ایک بات بتاؤ یہاں پر رک کے، اللہ نے اس لیے خریدا کہ نبی نے پسند کیا، اللہ نے اس لیے خریدا کہ نبی نے پسند کیا، آخر نبی نے کیوں پسند کیا؟ اللہ نے اس لیے خریدا کہ نبی نے پسند کیا، آخر نبی نے کیوں پسند کیا؟ تو سنو، نبی نے اس لیے پسند کیا کہ جب ہم اس سے جان مانگیں گے تو ہمارے نام پہ جان قربان کرے گا، جب ہم اس سے مال مانگیں گے ہمارے نام پہ مال قربان کرے گا، نہ جان دینے سے پیچھے رہے گا، نہ مال دینے سے پیچھے رہے گا، بلکہ جب وقت آئے گا تو یہ کہتا نظر آئے گا، جو جان مانگو تو جان دیں گے، جو مال مانگو تو مال دیں گے، مگر کہ ہم سے نہ ہو سکے گا، نبی کا جاہو جلال دیں گے۔ اس لیے نبی نے پسند کیا ہے۔ ان اللہ اشترا، اللہ نے خرید لیا مومنوں کی جانوں کو، مومنوں کے مالوں کو۔ تو جب کوئی چیز کوئی خریدتا ہے تو بچانے کی ذمہ داری کس کی؟ بیچنے والے کی کہ خریدنے والے کی؟ توجہ چاہتا ہوں، بس میں اپنے موضوع پر آ رہا ہوں جو آپ سننا۔ جس چیز کو جس نے خریدا، مثال کے طور پر بقرعید میں آپ نے قربانی کا جانور خریدا،
بیچنے والا بیچ کر گیا، پانی کون پلائے گا؟ بولو، دانا کون کھلائے گا؟ بارش سے کون بچائے گا؟ سردی سے کون چھپائے گا؟ اس کی حفاظت کون کرے گا؟ جس نے خریدا ہے وہ حفاظت کرے گا۔ بات سمجھ میں آ گئی؟ ہماری جان کو اللہ نے خریدا، ہمارے مال کو اللہ نے خریدا، اب بچانے کی ذمہ داری نہ ہماری ہے نہ تمہاری ہے۔ جس نے خریدا ہے وہ جان کو بھی بچانے والا ہے، جس نے خریدا ہے وہ مال کو بھی بچانے والا ہے۔ اللہ جان کا بھی محافظ ہے، اللہ مال کا بھی محافظ ہے۔ اور اس فلسفے کو کوئی سمجھا ہو یا نہ سمجھا ہو، مراد آباد کے زندہ دل مسلمانوں، الہ آباد کے زندہ دل مسلمانوں، کسی نے سمجھا ہو یا نہ سمجھا ہو، لیکن میرے حسین نے سمجھا ہے اور کربلا میں سمجھایا ہے۔ جب حسین کی اولادیں کٹ رہی تھی، حسین کے بھانجے کٹ رہے تھے، حسین کے بھتیجے کٹ رہے تھے، اب باصرف برکار کے برسوں کو کاٹا جا رہا تھا، علی اکبر کی جوانی لوٹی جا رہی تھی، حضرت قاسم کو خاکو خون میں تڑپایا جا رہا تھا، علی اصغر کا خون چھیدا جا رہا تھا، اور آتش سے خطر میں آئی، علی اصغر کی شہادت ہو رہی ہے۔ تمام عرصہ حیات تک کر دیے گئے، ایسے عالم میں میرے حسین ایک لاش کو اٹھاتے ہیں، خیمے کے قریب لاتے ہیں اور اپنے مالک کا سجدہ شکر بجا لاتے ہیں۔ میں نے کہا اے حسین شکوا کیوں نہیں کرتے؟ اے حسین شکایت کیوں نہیں کرتے؟ سجدہ شکر بجا لا رہے ہو۔ میرے حسین پکار اٹھے، امانتوں کا بادشاہ پکار اٹھا، اے میرے عاشق سن، شکوا رہا ہوتا ہے جس کے جانے سے نقصان ہوتا ہے۔ ارے میرا خاندان جا رہا ہے، قرآن بستا جا رہا ہے، اسلام بستا جا رہا ہے، مصطفیٰ کا پیغام بستا جا رہا ہے۔ میں کربلا میں خاندان بچانے کے لیے نہیں آیا، میں کربلا میں اسلام بچانے کے لیے آیا۔ اچھا حسین چاہتے تو کوئی کٹ نہیں پاتا؟ بولو، حسین چاہتے کوئی کٹ نہیں پاتا؟ اتنا تو مطالبہ تھا، یہ حسین ہم جیسا کہہ رہے ہیں ویسا کہہ دو، ہماری زبان سے زبان ملا دو، سب کو بچا لے دو۔ ہم صحیح کو غلط کہیں دو، حق کو باطل کہیں دو، سچ کو جھوٹ کہیں دو، جائز کو ناجائز کہیں دو، حرام کو حلال کہیں دو، پرمیسیبل کو پروہیبٹڈ کہیں دو، ہم جیسا کہہ رہے ہیں ویسا کہہ دو۔ اے حسین سب کو بچا لے جاؤ، ہماری زبان سے زبان ملا دو، اے حسین سب کو بچا لے جاؤ۔ میرا حسین ظالموں کے حصار میں میدان کارزار میں یوں گویا ہے، اے جسیدیوں یہ زبان تمہاری زبان سے نہیں مل سکتی ہے، اس لیے کہ یہ زبان نانا کی زبان سے مل گئی ہے، یہ زبان آقا کی زبان سے مل گئی ہے۔ جو زبان رسول اللہ کی زبان سے مل گئی ہو وہ عدو اللہ کی زبان سے نہیں مل سکتی۔ اور یہ بات شعیب جوش میں نہیں کہہ رہا، پورے ہوش میں کہہ رہا ہے۔ حسین کی زبان نبی کی زبان سے ملی، اور صرف امام حسین کی زبان نہیں، امام حسن کی زبان بھی نبی کی زبان سے ملی۔ خاتون جنت فاطمہ الزہرا کی زبان سے ملی، اور علی شیر خدا کی زبان بھی نبی کی زبان سے ملی۔ اور یہ میں دکھانا چاہتا ہوں، میں صرف کہہ کر گزرنا نہیں چاہتا، میں دکھانا چاہتا ہوں ہاں نبی کے گھر والوں کی زبان نبی کی زبان سے۔ یاد کرو حضرت علی کعبے میں پیدا ہوئے، کعبے میں علی پیدا ہوئے، ماں نے گود میں لیا، علی کی آنکھ بند، آگوش مادر میں ہے، علی کی آنکھ بند، اور جیسے آگوش نبی میں آئے آنکھ کھل گئی۔ میں نے کہا اے علی پہلے کیوں نہ کھلی؟ اے علی ماں کی گود میں آنکھ کیوں نہ کھلی؟ تو علی کی ولایت و ولادت شہادت دے رہی ہے، اگر ماں کی گود میں آنکھ کھلتی تو کعبہ نظر آتا، مصطفیٰ کی گود میں کھلی ہے، کعبے کا کعبہ نظر آ رہا ہے، کعبے کا کعبہ نظر آ رہا ہے۔ حاجیو آؤ شہنشاہ کا روضہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے، اب کعبے کا کعبہ دیکھو۔ معلوم یہ ہوا کہ نبی کی گود میں جیسے ہی علی نے آنکھ کھولی، میرے آقا نے اپنی زبان کو علی کی زبان سے لگا دی، میرے آقا نے اپنی زبان کو علی کی زبان سے۔ دنیا یہ کہہ رہی تھی پیغمبر زبان چسا رہے ہیں، لیکن جہاں میری ناقص عقل پہنچتی ہے، میں کہنا چاہتا ہوں زبان کے پس پردہ، انڈر دا کور آف زبان، پیغمبر علی کو علم عطا کر رہے ہیں، علی کو علم عطا کر رہے ہیں، ایسا علم عطا کر دیا میرے
नबी ने अली को कि एक वक्त में अली ने ऐलान कर दिया, जिस सवाल का जवाब कोई नहीं दे सकता उस सवाल का जवाब अली देता नजर आएगा। जिस सवाल का जवाब किसी से नहीं बन पड़ेगा उस सवाल का जवाब अली देंगे। और जब हजरत अली ने यह ऐलान किया, एक यहूदी ने हजरत अली का इम्तिहान ले लिया और उसने कहा, ए अली, अगर हर सवाल का जवाब देना जानते हो तो बताओ मेरी दाढ़ी का बयान कुरान में कहाँ है, तुम्हारी दाढ़ी का बयान कुरान। तवज्जो चाहता हूं, मेरी दाढ़ी का बयान कुरान में कहाँ, तुम्हारी दाढ़ी का बयान कुरान में कहाँ। और यहूदी की दाढ़ी का मामला ये था, एक बाल यहाँ, एक बाल यहाँ, एक बाल यहाँ, एक बाल यहाँ, एक बाल, यूं कहिए पूरे चेहरे में 45-50 बाल। और अली की दाढ़ी का मामला ये, जो चेहरे अली देखे जलवे नबी नजर आवे, जो जमाले अली देखे जमाले हबीब नजर आवे, वो चेहरे नूरानी, वो चेहरे ईमानी, वो अली का मुकद्दस चेहरा। और जब यहूदी ने सवाल किया, आज किसी से सवाल किया गया होता तो हालत खराब हो गई होती। शेरे खुदा, मुश्किल कुशा, फातहे खैबर, जानशीने पैगंबर हज़रत अली जवाब देते हैं, ए यहूदी सुन, सूरे आराफ की वायत सुन, अल बलदु तय्यबु यखरुजु नबातुहु बिइज़्नि रब्बिही वल्लज़ी खबुसा ला यखरुजु इल्ला नकदा। अरे जो जमीन हमवार होती है उस पर हर जगह घास निकलती है, और जो जमीन बंजर होती है उस पर कहीं कहीं पर घास निकला करती है, कहीं कहीं पर घास निकला करती है। मेरा दिल इसके मुस्तफा से लबरेज है, इसलिए मेरी दाढ़ी हरी भरी नजर आ रही है। तेरा दिल से मुस्तफा की बुनियाद पर बंजर है, इसलिए कहीं कहीं नजर आ रहा है। तेरी दाढ़ी का भी बयान है, तेरी दाढ़ी का भी बयान है, मेरी दाढ़ी का भी बयान है। अली के इल्म का कोई जवाब नहीं, अली के इल्म का कोई जवाब नहीं, अली की लियाकत का कोई जवाब नहीं, अली की सलाहियत का कोई जवाब नहीं, अली की काबिलियत का कोई जवाब नहीं, अली की दयानत का कोई जवाब नहीं, अली की अमानत का कोई जवाब नहीं, अली की फरासत का कोई जवाब नहीं, अली की फतानत का कोई जवाब नहीं, अली की जहानत का कोई जवाब नहीं, अली की सकावत का कोई जवाब नहीं, अली के इल्म का कोई जवाब नहीं, अली के तदब्बुर का कोई जवाब नहीं, अली की दयानत का कोई जवाब नहीं, अली की खिलाफत का कोई जवाब नहीं, अली की सयादत का कोई जवाब नहीं, अली की नियाबत का कोई जवाब नहीं, अली की सयादत का कोई जवाब नहीं, अली की कयादत का कोई जवाब नहीं, अली की अदालत का कोई जवाब नहीं, अली की सदाकत का कोई जवाब नहीं, अली की सखावत का कोई जवाब नहीं, अली की शुजाअत का कोई जवाब नहीं, अली के आइजम डिटर्मिनेशन का कोई जवाब नहीं, अली के अज़्म मुसम्मम का कोई जवाब नहीं, अली के आउटस्टैंडिंग कैरेक्टर का कोई जवाब नहीं, अली की एक्स्ट्राऑर्डिनरी कैपेसिटी का कोई जवाब नहीं, अली की जुर्रत का कोई जवाब नहीं, अली की हिम्मत का कोई जवाब नहीं, अली की हमीयत का कोई जवाब नहीं, अली के हौसले का कोई जवाब नहीं, अली की विलादत का कोई जवाब नहीं, अली की विलायत का कोई जवाब नहीं। अली की विलादत भी बेमिसाल, अली की विलायत भी, विलादत तो इस कदर बेमिसाल कि हम पैदा हो अपने घर में, आप पैदा हो अपने घर में, और बहुत आगे बढ़ोगे तो नर्सिंग होम तक पहुंचोगे। अली पैदा हो अल्लाह के घर, उस अली का कोई जवाब, और अली के नाम का कोई जवाब नहीं, अली के काम का कोई जवाब नहीं, अली की जात का कोई जवाब नहीं, अली की बात का कोई जवाब नहीं। आहा, अली का नाम इतना मुकद्दस नाम है कि दुनिया के नामों को बिगाड़ो बिगड़ जाएंगे। चाय वाय लाओ, पानी वानी लाओ, खाना वाना लाओ, दाना वाना लाओ। चाय एक चीज है, भाई कोई चीज नहीं, पानी एक चीज है, वानी कोई चीज नहीं, दाना एक चीज है, वाना कोई चीज नहीं, माइक एक चीज है, वाई कोई चीज नहीं। जब किसी लफ्ज़ मौजू को बिगाड़ो तो बिगड़ जाएगा, बेमाना ताबे मुहम्मद होगा। लेकिन अली का नाम इतना मुकद्दस है कि ए अली, अगर तुम्हारे नाम को कोई गलती से बिगाड़ने की कोशिश करेगा तो अली को बदलोगे तो वली बन जाएगा, अली को बदलोगे तो अली बन जाएगा। ना अली के नाम को बदल सकते हो, ना अली के काम को बदल सकते हो, ना अली की जात बदल सकते हो, ना अली की बात बदल सकते हो। अली की विलादत भी बेमिसाल, अली की विलायत भी। अली का कोई जवाब है? शेरे खुदा का कोई जवाब? कैसे जवाब लाओगे
जिस अली को नबी ने अपनी जबान चुसाई हो। जरा देखो तो सही, अली की जबान से नबी की जबान लगी है, खातूने जन्नत की जबान से मुस्तफा की जबान लगी है, इमाम हसनैन करीमैन नय्यरैन सईदैन शहीदैन तय्यबैन ताहिरैन की जबान से मुस्तफा की जबान लगी है। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, आप दादा होगे, नाना होगे, आप भी साहिब औलाद हो, आपकी औलादें होंगी, जब आप अपने बच्चों को प्यार करते हो तो किस अंदाज में करते हो? कभी रुखसार चूमते हो, कभी पेशानी चूमते हो, कभी पर्दे मोहब्बत में सीने से लगाते हो। ना आप जबान चूसते हो ना चुसाते हो, ना आप जबान चूसते हो ना चुसाते हो, लेकिन मेरे आका अपनी जबान चुसा रहे हैं, अली को अपनी जबान चुसा रहे हैं, फातिमा को अपनी जबान चुसा रहे हैं, इमाम हसन मुस्तफा को अपनी जबान चुसा रहे हैं, सैयदुल शुहदा को अपनी जबान चुसा रहे हैं। मैंने कहा ए नबी, जबान चुसाने का क्या मतलब? तो गैब का नबी का गैब जवाब देता है, अरे मुझे मालूम है आने वाले जमाने में जबान का झगड़ा होने वाला। घर में जितने लोग हैं सबकी जबान अलग अलग, बाप कुछ कह रहा है, बेटा कुछ कह रहा है, माँ कुछ कह रही है, बेटी कुछ कह रही है, चाचा कुछ कह रहा है, भतीजा कुछ कह रहा है, दादा कुछ कह रहा है, पोता कुछ कह रहा है, नाना कुछ कह रहा है, नेवासा कुछ कह रहा है। जितने लोग हैं सबकी जबान अलग अलग, और जब जबान का तजाद होता है तो फसाद बर्पा होता है। घर में जबान का तजाद हो जाए तो घर बर्बाद, सोसाइटी में जबान का तजाद हो जाए तो सोसाइटी बर्बाद, माशरे में जबान का तजाद हो जाए तो माशरा बर्बाद। तो नबी को मालूम था आने वाले जमाने में जबान का झगड़ा होने वाला है, इसलिए मेरे नबी ने अपने घर वालों की जबान को अपनी जबान से मिला करके एक कर लिया, ताकि जो नबी बोलेंगे वही अली बोलेंगे, जो नबी बोलेंगे वही फातिमा बोलेंगी, जो नबी बोलेंगे वही इमाम हसन हुसैन बोलेंगे। नबी की बोली आले नबी बोलेंगे, नबी की बोली आले करबला में मेरे हुसैन नबी की बोली बोल रहे, मेरे आका नबी की बोली बोल रहे, और ऐसा बोले कि जब तक हुसैन मदीने में से नबी की बोली बोलते रहे, मक्के में आए नबी की बोली बोलते रहे, करबला में आए नबी की बोली बोलते रहे, और जब सरे हुसैन नेज़े पर बुलंद हुआ तब भी कुरान की बोली बोलते रहे, कुरान की बोली बोलते रहे। मैं पूछना चाहता हूँ, मुरादाबाद के जिंदा मुसलमानों, जिंदा दिल मुसलमानों, बताओ कि हुसैन नेज़े पर कुरान पढ़ रहे हैं, हुसैन नेज़े पर तिलावत कुरान कर रहे हैं। मैंने कहा ये हुसैन मदीने में कुरान पढ़ रहे थे, बात समझ में आई, आगोशे नबी में कुरान पढ़ रहे थे, बात समझ में आई, गुंबदे खदरा की छांव में कुरान पढ़ा, बात समझ में आई, आगोशे मादर में कुरान पढ़ा, बात समझ में आई, हिजरत की शब कुरान पढ़ा, बात समझ में आई, मक्के में आकर कुरान पढ़ा, बात समझ में आई, करबला में खेमा जन हुए कुरान पढ़ा, बात समझ में आई, घोड़े पर सवार हुए कुरान पढ़ा, बात समझ में आई, तस्कीनो तसल्ली भी कुरान पढ़ के बात समझ में आई। ए हुसैन, हर महाज पर कुरान पढ़ रहे थे, आज नेज़े पर कुरान क्यों पढ़ रहे हो? ए हुसैन, आज नेज़े पर कुरान क्यों पढ़ रहे हो? तो मेरा हुसैन बज़बाने हाल पुकार उठा है, मेरे आशिक सुन, अगर मैं आज नेज़े पर कुरान न पढ़ता तो कुछ जालिमों जाबिर कह सकते थे, आज हुसैन कुरान से अलग हो गए, कुरान हुसैन से अलग हो गया, जबकि नाना ने फरमाया है इन्नी तरक्तो फीकुम मुत्तकलैन, ऐ लोगों मैं तुम्हारे दरमियान दो भारी वजनी चीजें छोड़ रहा हूँ, अहदुहुमा कलामुल्लाह, उनमें एक अल्लाह का कलाम है, वस्तानियहुमा इतरती, दूसरी अहले बैत है, मेरा घराना है। तो नाना ने फरमाया है कि मैं अहले बैत को और कुरान को साथ छोड़ रहा हूँ। अगर आज मैं नेज़े पर कुरान न पढ़ता तो दुनिया कर सकती थी हुसैन कुरान से जुदा हो गए, मैंने नेज़े पर कुरान पढ़ के बता दिया, ऐसा लिमो मेरा सर्जन से अलग हुआ है, हुसैन कुरान से अलग नहीं हुआ है, कुरान हुसैन से अलग नहीं हुआ है। हुसैन कुरान के साथ है, कुरान हुसैन के साथ है। और कुछ जालिमों ने ये कह दिया कि हुसैन बुज़दिल से माज़अल्लाह कि रात की तारीकी में हुसैन ने मदीने से हिजरत की। मैंने कहा है जालिमों सुनो, मेरे हुसैन की जिंदगी का एक एक लम्हा
मुस्तफा की सुन्नतों में ढला, इसलिए कि हुसैन आगोशे नबी में पला। अगर हुसैन मदीने से दिन के उजाले में हिजरत करते तो मुस्तफा की वो सुन्नत कैसे अदा होती कि जब नबी ने मक्के से हिजरत किया था तो रात की तारीकी में किया था, रात के अंधेरे में किया था। आज हुसैन हिजरत कर रहे हैं तो रात में कर रहे हैं ताकि मुस्तफा की सुन्नत अदा हो जाए, लाला की सुन्नत अदा हो जाए। तो जो हुसैन अदाए सुन्नत हबीब करने वाला हो, जो हुसैन सनाए मुस्तफा करने वाला हो, उस हुसैन को एक यजीद का अगर कयामत तक लाखों करोड़ों यजीद पैदा हो जाए तो उस हुसैन को दुनिया की कोई ताकत मिटा नहीं सकती है। हुसैन कल भी जिंदा थे, आज भी जिंदा है, सुबह कयामत तक जिंदा है। करबला में हुसैन नबी की बोली बोल रहे हैं। मेरे आका हुसैन, जरा देखो तो सही हजरत, बड़ी प्यारी बात मेरे जहन में आ गई है कि जरा देखो तो सही हुसैन कैसे नबी की बोली बोल रहे हैं करबला में। जब हुसैन नबी की बोली बोल रहे हैं तो अल्लाह ने हुसैन को ऐसा बचाया कि बचने वाले मिट गए, कटने वाला बच गया। कटने वाला बच गया। अरे बचा कौन करबला में? करबला के बाद कौन कौन बचा? यजीद बचा, शिम्र बचा, उबैदुल्लाह इब्ने ज़ाद बचा, अमर इब्ने साद बचा। कटे कौन? हुसैन कटे, हुसैन की औलादें कटी, हुसैन का खानदान कटा। लेकिन एक बात शोएब पूरी जिम्मेदारी के साथ कहता है, पूरी दुनिया में आज कोई यजीद की औलाद नहीं, शिम्र की औलाद नहीं, उबैदुल्लाह इब्ने ज़ाद की औलाद नहीं, अमर इब्ने साद की औलाद नहीं, लेकिन अल्लाह ने हुसैन को ऐसा बचाया है कि पूरी दुनिया में हुसैन की औलाद नजर आ रही है। पूरी दुनिया में हुसैन की औलाद नजर आ रही है। बगदाद में हुसैन की औलाद, अजमेर में हुसैन की औलाद, खौसा में हुसैन की औलाद, महरेरा में हुसैन की औलाद, देवा में हुसैन की औलाद, इलाहाबाद में हुसैन की औलाद, हैदराबाद में हुसैन की औलाद, यूपी में हुसैन की औलाद, एमपी में हुसैन की औलाद, बिहार में हुसैन की औलाद, कर्नाटक में हुसैन की औलाद, महाराष्ट्र में हुसैन की औलाद। अरे हिंदुस्तान के गोशे गोशे, चप्पे चप्पे, टुकड़े टुकड़े, हिस्से हिस्से में हुसैन की औलाद, पाकिस्तान के टुकड़े टुकड़े में हुसैन की औलाद, इराक में हुसैन की औलाद। मुझे क्या लेने दिया जाए? कयामत तक न यादें हुसैन मिल सकती है, कयामत तक न औलादे हुसैन मिल सकती है। हुसैन की याद भी बाकी रहेगी, हुसैन की औलाद भी बाकी रहेगी। पूरी दुनिया में हुसैन की औलाद नजर आ रही है। आले नबी हर जर्रे में नजर आ रहे हैं, आले नबी हर शहर में नजर आ रहे हैं। और आले नबी का मामला यह है कि आले नबी जहां है नबी की बोली बोल रहे हैं। आले नबी अगर देवा में हो तो नबी की बोली बोले, आले नबी करबला में हो तो नबी की बोली बोले। आले नबी की जबान नहीं बदल सकती है। और कितना प्यारा जुमला, आले ले दरे आलम पना पे ले, ये तो देवा। रहमत ले, असमत ले, रिफत ले, उसअत ले, बरकत ले, इज्जत ले, शोहरत ले, बुलंदी ले, सरफराजी ले, कामयाबी ले, कामरानी ले, उरूज ले, इर्तिका ले, बुलंदी ले। पता चला जो आता जाएगा वो पाता जाएगा। ये आले नबी है, और जो आले नबी के कदमों से लिपटा है उसे दुनिया की कोई ताकत मिटा नहीं सकती है, उसे दुनिया की कोई ताकत खत्म नहीं कर सकती है। मालूम यह हुआ कि मेरे आका की जबान अपने खानदान की जबान से इस कदर लगी है, है कि हुसैन कटने के बाद भी बाकी हैं, औलादे हुसैन कटने के बाद भी बाकी हैं। और इंशाअल्लाह हम सुन्नियों का अकीदा और ईमान है कि सुबह कयामत तक बाकी रहेंगे, सुबह कयामत तक। अच्छा एक बात और बताओ, आले नबी बाकी है तो क्या प्यारे नबी बाकी है? हमारे नबी। और ये महफिल, ये मुकद्दस महफिल, ये महफिल मिलाद, महफिल जश्न वाली से पाक, हम सुन्नियों का अकीदा तो ये है, हमारी इस महफिल में सरकार अपनी इस महफिल में आए हुए
میرے آقا اپنی محفل میں تشریف لاتے ہیں، لیکن اگر کسی کے سمجھ میں نہیں آتا تو ہم کیا کریں؟ ہمارے نبی آتے، ایک صاحب کہنے لگے، ابھی میں پرسوں جائز میں تھا بھائی صاحب، تو جب یہی بات میں نے کہی تو انہوں نے کہا کیسے مان لیں؟ ہم نے کہا کیوں نہیں مانیں گے؟ تو کہنے لگے جو آتا ہے نظر آتا ہے، جو آتا ہے نظر آتا ہے۔ میں نے کہا وہ کیسے؟ کہا آپ آئے ہیں مجھے نظر آ رہے ہیں، میں آیا ہوں آپ کو نظر آ رہا ہوں، جو آتا ہے نظر